अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल। उम्मीद है सारे ठीक होंगे। वेलकम टू नेपाल। तो नेपाल में आज मेरा पहला दिन है। खैर दिन तो आज दूसरा है क्योंकि मैं सुबह सुबह कल इधर पहुंचा हूँ सुबह 10 बजे। रात सारी फ़्लाइट में रहा हूँ। दुबई से मेरी फ़्लाइट थी, तो जैसा कि आपको पता है कि जब फ़्लाइट ली हो इतनी लंबी, रात को 1 मिनट ना बंदा सोया हो तो फ्रेश नहीं होता। तो कल सारा दिन वही यही खाना वगैरह खाया और आगे रूम में लेटा रहा हूँ। और रात को आज अल्हम्दुलिल्लाह नींद पहले से बेहतर आई है। अच्छा, बाहर आने का एक प्रॉब्लम है, लेकिन शायद है मुझे, कि नींद थोड़ी कम आती है आगे ना, क्योंकि टाइम चेंज होता है, रूटीन चेंज होती है, नींद कम आती है। तो अभी मैं निकला हूँ, उठा हूँ, तो नहाया है, फ्रेश हुआ हूँ। अब देख सकते हैं रूम में हूँ अभी मैं, ये रूम है। तो अभी बाहर निकलते हैं, किसी जगह को एक्सप्लोर करते हैं। नाश्ता इधर होटल में था मेरा, लेकिन आज मैं लेट उठा हूँ थोड़ा, तो नाश्ता जो है ना वो रेस्टोरेंट जो बंद हो चुका है। अभी नाश्ता करते हैं बाहर से और निकलते हैं, किसी जगह को एक्सप्लोर करते हैं इंशाल्लाह। मेरे साथ ही रहिएगा। अभी जो है मैं रूम से निकला हूँ, तो अभी जाके देखते हैं, रिसेप्शन से पूछते हैं कि इधर कोई नज़दीक कौन कौन सी जगह है एक्सप्लोर करने वाली। तो अभी मैं हूँ 6 फ्लोर पे और मैंने जाना है ग्राउंड फ्लोर पे। ये आगे लिफ्ट लिफ्ट जो अभी ऊपर आ रही है, नीचे थी। लिफ्ट में आ चुका हूँ, तो अभी मैं जा रहा हूँ ग्राउंड फ्लोर पे। अभी मैं रिसेप्शन से पूछा है, उन्होंने बताया कि 2-3 जगह है इधर जो नज़दीक में आप घूम सकते हैं। तो अभी मैं होटल से निकला हूँ, तो इधर से कुछ चीज़ें तो वॉकिंग डिस्टेंस में और कुछ चीज़ें दूर हैं। तो अभी सबसे पहले तो करते हैं जी नाश्ता, क्योंकि पेट्रोल डालना पड़ेगा, अपने अंदर तो फिर ही काम चलेगा। तो इधर सबसे बड़ा मसला ये है कि इधर फिलहाल रेस्टोरेंट कम है, तो है भी दूर, तो काफ़ी दूर खाने के लिए जाना पड़ता है। तो अभी मैंने देखा है इधर तकरीबन 1-1.5 किलोमीटर से है होटल। तो अभी इधर बाइक मंगवाते हैं, बाइक पे चलते हैं, ऐसे तो थक जाऊँगा सुबह सुबह ही। अभी मैंने बाइक की जगह ट्राई किया है कि मैं इस पे जाऊँ, ये जो साइकिल वाला रिक्शा है, तो अभी इस पे बैठने लगा मैं। तो अभी इस पे बैठ चुका हूँ मैं, आप देख सकते हैं। ये थामिल जो है ना, इसमें थामिल रोड है। तो अभी रेस्टोरेंट भी बंद, थोड़ी दूर है, तो भाई ने 150 मांगा है, तो मैंने कहा चलो 150 में चलते हैं। और बाइक पे इसलिए नहीं बैठा कि इस पर ज़रा एक्सपीरियंस अच्छा हो जाएगा। ये देखिए इधर, ये मार्केट है काठमांडू की। का मौसम जो है वो काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हैं। अभी 1 सेकंड पहले धूप थी, तो अभी बादल हो गए हैं। रात को भी इधर बारिश हुई है, तकरीबन बारिश इधर हर रोज़। भैया इधर बारिश हर रोज़ होता है? बारिश रोज़ होता है इधर? हाँ। अच्छा अच्छा, वो कह रहे हैं इसी महीने में ज़्यादा बारिशें होती हैं। तो ये काफ़ी ज़ोर लगा रहे हैं भाई, चढ़ाई है, काफ़ी अच्छा मेहनत वाला काम है। रेस्टोरेंट तो इस रोड पे काफ़ी हैं, ये आप देख सकते हैं, लेकिन वो जो हलाल है ना, हलाल दूर हैं, काफ़ी दूर हैं। भाई को मैंने कहा यार पैसे थोड़े कम ले लो, तो वो कह रहे हैं यार इधर भी करेंसी जो है ना वो डाउन हो गई है थोड़ी, तो छोटा बनता है पैसा, तो छोटा बनता है, थोड़े होते हैं वैसे। अभी जो है मैं इस जगह पे आ चुका हूँ। उस भाई ने बोला कि इधर सारे मुस्लिम रेस्टोरेंट है, मुस्लिम टोला है, यानी मुस्लिम लोग इधर ज़्यादा रहते हैं। तो ये देखें आप, इधर रेस्टोरेंट हैं ये, बाकी वो सामने भी हलाल रेस्टोरेंट लिखा हुआ है। वो जो रेस्टोरेंट था उधर नान चने वगैरह थे, तो मैंने आज टाइम मेरा मूड है चाय पराठा वगैरह खाने का। ब्रेकफास्ट जो है मैंने कर लिया। अभी इधर से मैं जाऊँगा दरबार फिर इनका शायद कोई उधर जाऊँगा, है वो कह रहे हैं तो काफ़ी अच्छा व्यू है। तो अभी इधर ऐप है, जिस तरह पाकिस्तान ऊबर क्रीम है, इधर ऐप है पठाओ, तो उससे बाइक भी बुक हो सकती है, कार भी बुक हो सकती है। तो अभी निकलने लगा मैं इधर से, पठाओ तो मैसेज किया है, तो चंद सेकंड की दूरी पे है, तो आने लगे तो आगे बैठते हैं उस पर, तो चलते हैं दरबार स्क्वायर। अभी जो है ये बाइक वाले भाई आ चुके हैं, तो ये नज़दीक ही था, मैंने बाइक लिया है, तो थोड़ा ही सा डिस्टेंस था, 1-2 किलोमीटर का। तो अभी बाइक पे मैं बैठ चुका हूँ। तो यहाँ पे चीप ही है, इतना बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। तो अभी जाते हैं दरबार जाके देखते हैं क्या सीन है। ये अभी मैं पहुँच चुका हूँ, ये इधर इंदिरा चौक है दरबार के पास। तो
ابھی ادھر کی سنا ہے کہ لسی بہت مشہور ہے، تو لسی ٹرائی کرتے ہیں. یہ دیکھیں آپ سامنے لوگ لسی لے رہے ہیں، یہ ساری لسی کی شاپ. تو ادھر لسی لیتے ہیں انشاءاللہ، پیتے ہیں، ٹرائی کرتے ہیں کیسا ٹیسٹ ہے اس کا. تو ادھر یہ لسی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کافی مشہور ادھر کی لسی ہے. یہ آپ دیکھیں سارے لوگ ادھر سے لسی پی رہے ہیں. تو یہ جی اب پی کے ٹرائی کرتے ہیں. لیول ہے واقعی بہت اچھی لسی ہے، اسی لیے یہ ادھر کی لسی مشہور ہے. ادھر سے ابھی دربار جو ہے وہ نزدیک ہی ہے، تو ادھر میں اصل واکنگ ڈسٹینس ہے تھوڑا سا. تو ابھی جاتے ہیں دربار سے طرف. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گلیوں میں کیسا رش ہے. سوال کا ایک فائدہ ہے کہ سب لوگوں کو جو ہے نا ہندی آتی ہے، تو سمجھنے کو سمجھانے میں اتنا ٹائم نہیں لگتا، ٹائم ضائع نہیں ہوتا. ابھی ادھر پہنچا ہوں آگے، تو یہ شاید ان کا ہاں مندر ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو دربار جو ہے اس سے آگے ہے، کافی زیادہ ٹورسٹ ادھر ہیں. ادھر سے میرا خیال ہے ٹکٹ ملے گی شاید. ادھر سے میں نے دربار کی ٹکٹ لی ہے. یہ جو سارک کنٹری ان کے لیے 500 ہے اور دوسروں کے لیے 1000 ہے، تو یہ ہمیں فائدہ ہو گیا. تو ادھر سے میں نے جو ہے نا میں کوشش کر رہا ہوں گائیڈ لے لوں، گائیڈ بھی مل جاتے ہیں 1000 میں، تو گائیڈ لے کے پھر ہی جاتا ہوں دربار میں. آپ کو دو شکلیں دکھائی دیں گی. ہماری شکل کو آرین جو آپ کو انڈیا، سری لنکا، بنگلہ دیش، کلکتہ میں ملیں گے. دوسرا جو ہے منگولین آپ کو چائنا، ہانگ کانگ، تبت، جاپان میں ملیں گے. تو نیپال میں زیادہ آبادی ہندو بدھسٹ پہنچے، آپس میں بھائی چارہ ہے. جیسے ہندو بدھسٹ مونسٹری میں گئے وہ منگولین شکل ہم کو سامان دیتے ہیں، یعنی ہندو مندر آئے ہم اس کو سامان دیا. ٹھیک ہے. اور جس طرح آپ کو بھارت میں لوکل بھاشا بات کرتے ہیں، ہمارے یہاں بھی لوکل بھاشا بات کرتے ہیں. تو اب ہم پوائنٹ میں آ جائیں گے. جی. یہ مندر جو آپ دیکھ رہے ہیں کاٹمانڈو شہر کا سب سے بڑا مندر ہے، جس کو ہم لوگ کلیجو بھوانی کہا جاتے ہیں. اچھا اچھا. یہ ماں درگا کا مندر ہے. یہ سال میں ایک دن کھلا جاتے ہیں، دسہرا کے نومی کے روز. اس روز اس مندر کے اندر 108 بلی دیا جاتے ہیں، 54 بھینسا، 54 بکرا کاٹا جاتا ہے. ویسے آپ نے سنا ہوگا ایک دیوی کماری، اسی دیوی کنجا بھوانی کا 35 سال آگے تک پبلک جو آس پاس مکان جس کا ہے وہ اتنا اونچا کر کا مکان بنانا الاؤ نہیں. یہ سب سے اونچا مندر ہے. ہاں 36 میٹر اونچا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ سب سمپدا یونیسکو دوارا پرزرو کیا گیا ہے. یہ ریفری کا ہے. اچھا اچھا ٹھیک ہے. یہ بھی دیکھیے اس میں کچھ اوریجنل رکھا دیا ہے. اور جو اس کا پریوگ کرتا اس طرح مندر کو ہم لوگ پیگوڈا کہا جاتے ہیں، جو نیپال، تبت، چائنا میں بنتے ہیں. اور اس طرح مندر کو ہم لوگ سکارا کہا جاتے ہیں، جو ساؤتھ انڈیا، میانمار، کمبوڈیا. یہ نیپال کا جھنڈا ہے. یہ نیپال کا جھنڈا ہے. اور بھائی صاحب جو پہنتے ہوئے سر میں نیپالی کیا ہے؟ نہیں تھینک یو. اور یہ کال بھیرو ناتھ، کال ارتھات سمے، بھیرو یعنی کہ شیو کا اوتار. یہ مورتی کا استھاپنا کیا گیا تھا 1616 میں راجا پرتاپ مل دوارا. 17-18 سینچری کے سمے نیپال کے اندر جیسے لوگ چوری کرے، خون کرے، سب چرانے سے ہمارے شنی دشا دور ہو جائے گی. میں 3 بجے گر گیا تھا، جو دوبارہ اس کا چائنا سرکار دوارا سوگ دے کے نرمان کر لیا گیا. اچھا وہ بھی ٹوٹ گیا تھا یہ والا، اس کا بھی نرمان کر لیا گیا. ٹھیک ہو گیا. تو اس کا سوگ دیا گیا چائنا سرکار. چائنا ہے سپورٹ ٹو ری ریسٹور دس بیلٹ. راجکمار یہاں آیا کرتے ہیں اور یہ تھرون کو ہم لوگ راشیا سے یہاں رکھا جاتے ہیں، جہاں راجکمار بیٹھ کے وہ سر پہ پہنتے ہیں، کراؤن پہنتے ہیں. تو لوگ اس میں پیر نہ رکھے، اس لیے ساری کے ساتھ گھر گلے میں ہاتھ پہنتے ہوئے. یہ کمار کا رتھ یاترا آپ آنے والا ہے 24-25 سپٹمبر میں. یہ 3 شہروں میں آپ کو پرانا دربار ملیں گے، کیونکہ 12 صدی سے لے کے 17 صدی نیپال ایک 22 سے 24 راجا راجے. یہ بھی ارتھ کوئک میں ہوا تھا سر؟ ارتھ کوئک میں سر چائنا سرکار دیا گیا تھا. گیلری کھولا گیا ہے، پبلک اس کے اندر جا پائیں گے، ہم آپ کو لے جائیں گے اس کے اندر. اور یہ مندر بھوکمپ کے آگے بہت اچھا ہوا کرتا. ابھی یہاں مندر بن گیا ہے، وہی جگہ ہم آپ کو بعد میں لے جائیں گے. اس پر کنگ سوار ہوا کرتا تھا. کنگ کسی وجہ سے جنک پور جانے کا ہوا وہ پروگرام. جنک پور نیپال انڈیا کا بارڈر ایریا، جہاں جانکی ماں کا مندر ہے. اس دوران جب کنگ اس میں سوار جنک پور وزٹ کیا تھا، وہاں کچھ پولیٹیکل کنگ کو پسند نہ کرتے ہوئے بم آکرمن کیا، لیکن کنگ بچ گیا، چیف ڈیمیج ہو گیا. دیکھیے مسئلے دیکھیے گھوم کے گول گول کے گھوم رہا ہے.
इसको हम लोग नाग कुंड कहा जाते हैं, इसलिए वो ऊपर से गिरा के दोबारा देखिए वो लौटे। नेपाल के प्रधानमंत्री को किसी कारण लंदन में जाने के अवसर मिला। उस दौरान भारत इंडिया कोलोनाइज ब्रिटिश कोलोनाइज ये गौन द्वारा सैनिक द्वारा वो आक्रमण किया हुआ था। गोरखा के सैनिक ने जब इंडिया में ब्रिटिश रूल किया करते थे, तो नेपाल का काफ़ी बड़ा भूभाग था। ये भी गन्स है। अभी वापसी हो रही है, अभी मैंने कर लिया उधर से, तो अभी वापसी में जा रहा हूँ दोबारा होटल की तरफ। तो जाते हुए फिर मैंने ये हवा लगने के लिए ऑटो ले लिए। तो फिर बाहर पे जो काफ़ी बड़ा था, तो म्यूजियम वगैरह थे, लेकिन कहाँ कहीं पे मतलब पिक्चर अलाउड थी, कहीं पे नहीं थी। जहाँ पे थी मैं थोड़ी बहुत ही बनाती थी आपके लिए। बाकी अभी चाहता हूँ फिर रेस्ट करते हैं। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल सके। बाकी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, तो में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।